इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं सीधी सादी बात करूंगा, पठान आदमी हूं। आपको खौफ है इमरान खान से, आपको खौफ है तहरीक इंसाफ से। आपने मैंडेट चोरी किया है, आए बिस्मिल्लाह करें, तौबा करें। मैं तौबा करता हूं। इमरान की ये लेना मेरा काम और ये भी लेना मेरा काम कि वो प्रोसिक्यूट नहीं करेगा किसी को। इमरान का दस्तखत मैं लाऊंगा जनाब स्पीकर। आई ब्रिंग इट, आई विल ब्रिंग इट। लेट अस सेव पाकिस्तान। इमरान खान अच्छा आदमी है या बुरा आदमी है? जनाब स्पीकर, आपने उसको क्यों बनने दिया प्राइम मिनिस्टर? आपने क्यों इस मुल्क के सारे सीक्रेट्स के सामने रखे? और फिर उसका रास्ता रोकने के लिए आपने अदालतों से लेकर गलियों तक दुनिया में कहीं आपने देखा है जनाब स्पीकर कि मुल्क की आला अदलिया एक पार्टी का सिंबल छीनती है, एक पार्टी से उसका सिंबल छीनती है क्योंकि खतरा है कि ये सिंबल वाली जीत जाएंगे। जनाब स्पीकर, आपने वो भी कर दिखाया। आपने तमाशे शुरू किए थे, खुदा भला करे पाकिस्तान की यूथ का, कि उन्होंने पता नहीं 200 सिंबल पे इलेक्शन लड़कर आपकी सारी काया पलट दी। तीसरा रास्ता जनाब स्पीकर फिर दमादमस्त कलंदर का है। हमने आज से जनाब स्पीकर, हमने आज से शुरू कर दिया है। हमारी तारीख शुरू हो जाएगी। हम हर गली हर कूचे में अभी जालिब की वो बताएंगे। मुझे दुख होता है कि आज पाकिस्तान के आईन में जो गैर जमहूरी गलत किस्म के अमेंडमेंट्स की जा रही हैं, उनमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्होंने बहुत बड़ी कुर्बानियां दी हैं। मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा सालों इस मुल्क से इस बिना पे निकाले गए थे, इस बिना पे खारजी मुल्कों में गुजारा कर रहे थे कि उनका गुनाह ये था कि वो पाकिस्तान में आवाम की हुक्मरानी चाहते थे। मैं लंबी चौड़ी बात नहीं करूंगा। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान की तारीख अगर उठाई जाए तो बनने से लेकर आज तक, और फिर अवाम के एक हिस्से को अपने साथ मिला के इस गुनाह बेलिज्जत में उनको अवाम का नुमाइंदा करा के कोशिश की गई। जनाब स्पीकर, 40 साल में क्या उन्होंने हमें दिया? मैं बहुत सारी बातें नहीं करूंगा जनाब स्पीकर। इमरान खान अच्छा आदमी है या बुरा आदमी है? जनाब स्पीकर, आपने उसको क्यों बनने दिया प्राइम मिनिस्टर? आपने क्यों इस मुल्क के सारे सीक्रेट्स के सामने रखे? और फिर उसका रास्ता रोकने के लिए आपने अदालतों से लेकर गलियों तक दुनिया में कहीं आपने देखा है जनाब स्पीकर कि मुल्क की आला अदलिया एक पार्टी का सिंबल छीनती है, एक पार्टी से उसका सिंबल छीनती है क्योंकि खतरा है कि ये सिंबल वाली जीत जाएंगे। जनाब स्पीकर, आपने वो भी कर दिखाया। आपने गैर जमहूरी कुव्वतों के साथ मिलकर जो भी आपने तमाशे शुरू किए थे, खुदा भला करे पाकिस्तान की यूथ का, कि उन्होंने पता नहीं 200 सिंबल पे इलेक्शन लड़कर आपकी सारी काया पलट दी, आपका सारा निजाम उलट कर दिया। जनाब स्पीकर, खुदा को माने, अभी जो आप कर रहे हैं, मैं मुफ्ती नहीं हूं, मैं आऊंगा इन बातों पे, थोड़ा सा टाइम लूंगा आपका जनाब स्पीकर। हम मुसलमान हैं। मैं सीधी सादी बात करूंगा, पठान आदमी हूं, न मुफ्ती हूं न कुछ हूं, कुरान शरीफ का कारी हूं। आदम अलैहिस्सलाम वो इंसान था, वो तख्लीक अल्लाह पाक की, जिस पे मलाइक ने उनसे कहा था कि आप क्या तख्लीक कर रहे हैं, ये खून बहाएगा, बगावती करेगा। अल्लाह पाक ने कहा जो मैं जानता हूं आप नहीं जानते। जनाब स्पीकर, फिर आदम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान हुआ तागूती कुव्वतों के खिलाफ, और वो इम्तिहान आदम अलैहिस्सलाम जीत गए। शैतान को
فارغ کر دیا گیا جناب اسپیکر, اور اس کو اور اس کی ہماری نانی, ہماری دادی, ہم سب کی بابا آدم اور ہماری دادی, ان کو جنت میں رہنے دیا گیا. جناب اسپیکر, ان سے صرف ایک بات کہی گئی کہ اس جگہ مت جانا, اور یہ بدبخت تمہیں گمراہ کرے گا, اس سے محتاط رہیے. جناب اسپیکر, جب انہوں نے لرزش کی, کوئی ان کے لیے وہ نہیں تھی, صاف کہہ دیا گیا کہ بابا نکلو جنت سے, نکلو. ان کو بابا آدم سے زیادہ کوئی چیز بنا رہے ہیں؟ نو, کوئی نہیں ہوگا کسی کے لیے, کسی کے لیے کوئی بات نہیں ہوگی. دوسرا پیغمبر جناب اسپیکر موسیٰ علیہ السلام, جو موسیٰ کلیم اللہ کے نام سے مشہور ہے, اسے اللہ پاک نے کہا فلانے ٹائم پہ اتنے لوگوں کو آ کے حاضر ہو جاؤ, بات کرنی ہے آپ سے. اس نے بہت بڑی غلطی نہیں کی جناب اسپیکر, صرف اس ٹائم سے تھوڑا پہلے پہنچا. اللہ پاک نے پوچھا خیر تو ہے, کیوں جلدی آئے؟ اس نے کہا میرے فالوور آ رہے ہیں, کہتے نہیں جاؤ, تمہاری پیچھے بغاوت ہو گئی ہے, سامری نے تمہارے لوگوں کو گمراہ کر دیا گیا ہے. اس معمولی لغزش پہ موسیٰ علیہ السلام کو یہ کیا گیا. یونس علیہ السلام جناب اسپیکر ایک اور پیغمبر ہیں, وہ اپنے لوگوں سے تنگ ہوا, اللہ پاک نے کہا ودن 40 days میں برباد کر رہا ہوں ان لوگوں کو. وہ انتظار کیے بغیر چل پڑا, اللہ پاک نے اسے مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا. موسیٰ آدم علیہ السلام کی معافی تب ہوئی جب انہوں نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. پھر اللہ نے اسے معاف کیا. یونس علیہ السلام کئی دن تک مچھلی کے پیٹ میں پڑا رہا, جب اس نے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ہم ان کو آدم علیہ السلام, یونس علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام سے بڑا آدمی نہیں بنائیں گے. کوئی نہیں ہوگی ان کے لیے کچھ بھی. ہر آدمی, ایوری مین شوڈ بی ایکول بیفور لا. جناب اسپیکر, بات یہ ہے, یہ پارلیمنٹ, میں معافی چاہتا ہوں میرے سخت الفاظ, قاتل لوگوں کو, ڈاکو لوگوں کو آپ نے مینڈیٹ چوری کیا. جناب اسپیکر, میں معافی چاہتا ہوں, آپ نے مینڈیٹ چوری کیا ہے. 4 مثالیں میں دیتا ہوں جناب اسپیکر. یہاں ایک شریف آدمی بیٹھا ہے, نظر نہیں آ رہا, میں کسی کا نام نہیں لوں گا. ایک شریف آدمی یہاں بیٹھا ہے, وہ بھی ہمارے آپ کی طرح انسان تھا. وہ 6000 ووٹوں سے ہار رہا تھا. آپ کا آدمی ہے, شہباز کا نزدیک ترین آدمی ہے. اس نے انکار کیا, نہ بابا میرے عوام نے مجھے ووٹ نہیں دیا, 6000 ووٹوں کا فرق تھا. آئی سلوٹ ہم, میرا دوست ہے. دوسرا آدمی وہ بھی نہیں ہے جناب اسپیکر, یہاں میں نام نہیں لیتا. جناب اسپیکر, مجھے کہا مسلم لیگ کا آدمی, میں خدا کو حاضر ناظر کان کہتا ہوں کہ میں ہار رہا تھا. ایک اور شریف آدمی یہاں بیٹھا ہے جناب اسپیکر. پاکستان کا ایک شریف آدمی کہتا ہے کہ 2 آدمی, ان کے میں نام نہیں لیتا ہوں, میں حیرناک آدمی ہوں جناب اسپیکر, آپ کو پتا ہوگا, یو نو ایوری تھنگ, آپ سب کچھ جانتے ہیں. کیا ایسی پارلیمنٹ کو امینڈمنٹ کا حق دیا جا سکتا ہے؟ کیا ایسی پارلیمنٹ کو پاکستان کا نمائندہ کہا جا سکتا ہے جناب اسپیکر؟ جناب اسپیکر, ہم قرآن کے فالوور ہیں. اللہ پاک, میرے بھائی پیچھے آئے ہوئے, لیکن ایاک نعبد و ایاک نستعین. اس کے بعد قرآن کریم, بعض بڑے مفسرین کہتے ہیں کہ قرآن کریم اصل میں الحمدللہ کے بعد اس لیے شروع ہوتا ہے کہ الحمد شریف میں جو انسان کچھ مانگتا ہے اس کی تفصیلات قرآن کریم میں ہے. قرآن کریم ہر ماننے والے کو حکم دیتا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. خیر کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کرو اور دشمنی اور گناہ کے کاموں میں تمش نہ کرو. عمران خان جیل میں ہے جناب اسپیکر. میں نے اسے نہیں پوچھا, میں آپ کو لکھ کے دینا چاہتا ہوں قرآن کریم کے صفحوں پہ. اس ہاؤس کی مضبوطی کے لیے, پارلیمنٹ کی طاقت کے لیے, آئین کی بالادستی کے لیے, عوام کے حقوق کے لیے جو بھی آپ امینڈمنٹ لائیں گے, انکنڈیشنل سپورٹ ہے ہماری آپ کو.
अनकंडीशनल सपोर्ट। और जब जनाब स्पीकर आप हमलावर होंगे आइन पे, आप हमला 70 साल 76 साल 75 साल की हमारी कुर्बानी को आप यूं ही तूफानों के हवाले कर देंगे, हम हाथ का हाथ पकड़ेंगे। जनाब स्पीकर, मैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, जनाब स्पीकर आप इसके गवाह हैं। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान लोगों ने उस वक्त बनाई जबकि आपके इरादे आपके जहनों में थे, लेकिन सियासी कारकुन समझते हैं 1.5 साल पहले उन्होंने आइन की दिफा के लिए तहसील बनाई है, आज वही आपके मुकाबले में खड़ी होगी। आइन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का ऐलान है। जनाब स्पीकर, आपसे भी रिक्वेस्ट है, जिन बच्चों के पास गाड़ियां हैं, जिन बच्चों के पास टेप रिकॉर्डर हैं, जिन कारकुनों के पास तहरीक इंसाफ के हों, जिस पार्टी के वो हत्ता MQM के जो भी हैं, जनाब स्पीकर हमने आज रात तमाम पाकिस्तान गिलगित से लेकर चतराल बलूचिस्तान की साइलों तक, जनूब मगरब में हमने तमाम पाकिस्तान के शहराओं में अबीब जालिब के इस गीत को लोगों से कहना है कि सुनाओ सारे पाकिस्तान को, नहीं मानते हम नहीं मानते, ये हम चलाएंगे। आपको अपने कानून में जनाब स्पीकर रोइयां टूटनी पड़ेंगी। हम शहबाज के घर के सामने बजाएंगे, ये हम MQM के भाइयों के सामने बजाएंगे, हम लोगों के ज़मीरों को करेंगे। इस किस्म की बाना पाकिस्तान की बर्बादी है। जनाब स्पीकर, इससे निकलने के रास्ते में बताते हैं। जनाब स्पीकर, अगर आप इससे निकलना चाहते हैं, आपको खौफ है इमरान खान से, आपको खौफ है तहरीक इंसाफ से, मैं उस शरीफ आदमी से नहीं मिलाऊं। इस मुल्क में आइन की बालादस्ती होगी, ये पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी, इस मुल्क की तमाम दाखिली और खारजी पॉलिसियां यहां से निकलेंगी। जनाब स्पीकर, कौमों को अपने वतनों पे इख्तियार होगा, मादरी ज़बानों का एहतराम होगा। जनाब स्पीकर, आप लिख के इस पे राजा साहब का दस्तखत कर लें, बिलावल का कर लें, MQM वाले कर लें, मुस्लिम लीग वाले कर लें, इमरान का दस्तखत मैं लाऊंगा। जनाब स्पीकर, I will bring it. Let us save Pakistan. पाकिस्तान के बचने का एक ही रास्ता है। जनाब स्पीकर, कितने ब्यूरोक्रेट के घर कनाडा में हैं, कितने ताजिरों के घर फलाने में है। जनाब स्पीकर, बचाने का एक रास्ता ये है जो मैं आपको बता रहा हूं। आए बिस्मिल्लाह करें, तौबा करें, मैं तौबा करता हूं। इमरान से ये लेना मेरा काम और ये भी लेना मेरा काम कि वो प्रोसिक्यूट नहीं करेगा किसी को, वो किसी को नहीं पूछेगा। आए एक दूसरे को समझाएं, आप भी भूलें हम भी भूलते हैं, आप भी तौबा कर लें हम भी तौबा कर लें। तीसरा रास्ता जनाब स्पीकर फिर दमादमस्त कलंदर का है। हमने आज से जनाब स्पीकर, हमने आज से शुरू कर दिया है, हमारी तारीख शुरू हो जाएगी। हम हर गली हर कूचे में अबीब जालिब की वो बताएंगे। तारड़ साहब मुझे बड़ा प्यारा है, दो तारड़, मुझे गुस्सा पे आता है, लेकिन मैं क्या करूं। फिरजादा शरीफ मर्दों से शैतान भी बेजार होता है। वो एक गलत किस्म का शेर था कि जब वकील पैदा हुए फलाने ने ये सजा की। मैं इसको जरा बिगाड़ता हूं। क्या नाम था फिरजादे का? शरीफुद्दीन फिरजादा। बिल्कुल आज उसकी रूह खुश्क होगी कि मैं भी साहिब औलाद हो गया। उसकी खुश्क होगी। जनाब स्पीकर, आए सब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ जनाब स्पीकर, हम एक साथ रहे हैं। गलतियां इंसान से होती हैं, गलतियां इंसान से होती हैं। बिस्मिल्लाह, पीपल पार्टी वालों, जाकरानी बाबा मेहरबानी, आए खुर्शीद शाह भाई, राजा साहब, आए हम इसको झगड़ों का मसला न बनाएं। बड़ी मुश्किल से ही इस हाउस को हमने बनाया है। इसमें बहुत बड़े, मुझे तो डर है जनाब स्पीकर, कहीं हम पे गिर न जाए, कहीं हम पे गिर न जाए। हम कहते, अल्लाह पाक कुरान करीम में कहते हैं आप वो न करें, आप वो न कहें जिस पे अमल नहीं करते हो। आए जनाब स्पीकर, मेरे मुकाम भाई अपने भाई हैं, आए
بھول جائیں. آپ پی ٹی آئی ہیں, میں مسلم لیگ ہوں, وہ AQM ہے, وہ فلانا ہے. آئیں ہم اکٹھے ہو جائیں, آئیں اس ملک کو ایک جمہوری پاکستان بنائیں. ارد گرد بڑے خطرناک حالات ہیں. کتنی دکھ کی بات ہے جناب اسپیکر, آپ نے ہمیں یہ نہیں بتایا کہ کیا ہو رہا ہے. اس ہاؤس میں ہم ڈسکس کرتے ہیں, ہم پاگل تو نہیں ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو گالیاں دیں گے. کیا ہو رہا ہے اس ملک کے جناب اسپیکر؟ لال قلعے کے قریب پرسوں دھماکہ ہوا, 6-7 آدمی مرے, یہاں 20 آدمی مرے. آپ کابل کی طرف انگوٹھ اٹھاتے ہیں, لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں. میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں, میں پٹھان آدمی ہوں, میں سیاست کو نہیں سمجھتا. ایک ریکویسٹ کرتا ہوں تاریخ کے سامنے, جناب اسپیکر, ایران, افغانستان, انڈیا, پاکستان اور افغانستان کے حکمرانوں کی عقل کا امتحان ہے. شہباز میرا دوست ہے, کہتے ہیں شہباز نہیں آیا. بابا شہباز جمالیات کو جاننے والا ہے, وہ پریوں کے وطن میں تھا, کفکاز کے پریوں کے وطن میں. وہ کیسے آ سکتا تھا, وہ کیسے آ سکتا تھا یہاں؟ وہیں سے اس نے ٹیلی فون کر دیا, چاہے جو کرنی ہے کر دو. جی ٹھیک. شہباز بھائی, میں معافی چاہتا ہوں جناب اسپیکر, میں معافی چاہتا ہوں. ان 5 حکمرانوں, کابل, پاکستان, ہندوستان, ایران, ہماری عقل کا امتحان ہے جناب اسپیکر. دنیا کے مسانڈ اس علاقے کو اپنی مفادات کے لیے جنگ کا میدان بننا چاہتے ہیں. خدا کے لیے ڈونٹ فائٹ اگینسٹ ایچ ادر. بیٹھیں, بات کریں, بار بار بات کریں. بار جنگ دیکھیں, ایک مشہور جنگ کا وہ کہتا ہے, جنگ کا تو غیر نہیں ہے, اینگلز کہتے ہیں کہ جنگ کو کھیل مت سمجھو, جنگ ایک ہنر ہے, اس سے دور رہو, اور اگر اپنی سے شروع کرنا ہے تو دشمن کو فارغ کر دو. جناب اسپیکر, ہمارا یہ خطہ, ایران, پاکستان, سارا جناب یہ دنیا کی نعمتوں سے بھرا پڑا ہے. اس پہ لوگ آئیں گے, ہمیں ایک دوسرے کے سے لڑائیں گے, اور ہمارا ملک خدا نخواستہ ان مس سانڈوں کی جدوجہد کا وہ بنے گا. جناب اسپیکر, ہم نے آپ سے وہ نہیں کرنا, ہم نے اس کو نہیں ماننا, اس کو ہم نے پاڑ کے چلا جانا ہے. ہم اس ملک میں ایمان کی بالادستی چاہتے ہیں, ہم اس ملک کے عوام کی حکمرانی چاہتے ہیں, ہم اس ملک میں غریب انسانوں کے لیے جینے کا حق چاہتے ہیں. جناب اسپیکر, آئیں اکٹھے. یہ 5 نکات میں نے آپ سے کیے جناب اسپیکر, ان پہ دستخط کر دیں. 4-5 مہینے کے لیے نیشنل گورنمنٹ بنائیں, ایک اچھا الیکشن کمیشن تشکیل دے دیں, الیکشن کروائیں. کوئی آسمان نہیں گرے گا, کوئی آسمان نہیں گرے گا, مہان جیت جائے گا, کوئی آسمان نہیں گرے گا, لیکن پاکستان سموتھلی چلنے پہ آ جائے گا. اور اگر آپ یہ نہیں کرتے جناب اسپیکر, شہباز بھائی کے دوست, ان کو سپورٹ کرنے والے, یہ آپ کے یار جو ہیں آپ کے ساتھ, آرٹیکل 6 ان لوگوں کو ہائی ٹریزن کا مجرم کہتا ہے جو آئین توڑتے ہیں, جو آئین کو رونتے ہیں, جو آئین کا مذاق اڑاتے ہیں. اور ان تمام لوگوں کو, میرے تھائے اور دائیں سمیت, ان تمام لوگوں کو, آپ کو سمیت جناب اسپیکر, آپ سب خدا نخواستہ ہم سب اس کے مجرم ہوں گے.